बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में दो बड़ी अहम स्टोरियां हैं। और सबसे पहले तो मैं ज़िक्र करूंगा जो गुज़्श्ता 2 रोज़ से हमारी सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है ये छोटी सी वीडियो, जिसमें एक एएसएफ का जो अफसर है वो एक बच्ची को बालों से पकड़कर धक्का देता है और वो बच्ची गिर जाती है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जो वीडियो है ये है 10 मार्च की। और 10 मार्च के रोज़ इस बच्ची के जो वालिद थे वो किसी अरब कंट्री से आए थे और एक तवील अरसे के बाद कई सालों के बाद वो कराची तशरीफ़ लाए थे। वो वहाँ उनकी सर्विस थी। जो ही बच्ची ने अपने वालिद को देखा वो बेसाख्ता दौड़ी अपने वालिद से मिलने के लिए, और एएसएफ के सिपाही ने उसे बालों से पकड़कर धक्का दिया, जिसके बाद वो बच्ची गिर गई। और गिरने के बाद लोगों ने उसको देखा और फिर लोगों ने बड़े अफसोस का इजहार भी किया। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि उस वक्त भी वहाँ पर मौजूद किसी भी शख्स ने उस एएसएफ के सिपाही की मजम्मत नहीं की और ना ही उसको किसी ने कोई जवाब देने की कोशिश की। ये वीडियो जो थी वो 10 मार्च की थी। जब वीडियो गुज़श्ता 2 रोज़ से वायरल हुई है सोशल मीडिया पर, तो पूरे पाकिस्तान में इस अमल की, इस एएसएफ के सिपाही की शदीद मजम्मत की गई है। और शदीद मजम्मत के बाद हुक्काम बाला से अपील की गई है कि इस शख्स के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाए। तो अब आज की इतलात के मुताबिक इस एएसएफ के बंदे के ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू की जा चुकी है और कहा यह जा रहा है कि इसका कोर्ट मार्शल भी किया जाएगा और उस बच्ची से माज़रत भी की जाएगी इदारों के बाला अफसरान की तरफ से। तो एक ये बहुत अच्छी डेवलपमेंट है, और ये डेवलपमेंट जो हुई है ये सोशल मीडिया के ज़रिए हुई है, जिसे हुकूमत बंद करने की पूरी कोशिश कर रही है। और बाज़ लोग सोशल मीडिया को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं। उन लोगों के लिए ये हमारा एक पैगाम है कि अगर सोशल मीडिया ना होता तो ना इस बच्ची की वीडियो वायरल होती, और ना ही जो 3.5 साल से परिया कुमारी को अगवा किया गया है, ना ही उसके ख़िलाफ़ उसकी आज़ादी के लिए आवाज़ उठाई जाती। तो ये दोनों बच्चियों के लिए अगर आवाज़ उठाई जा रही है तो वो सोशल मीडिया पर लोगों को पता लगा है। तो सोशल मीडिया के ज़रिए लोग अपीलें कर रहे थे। एक बच्ची का मसला हल हो गया है, अब खुदा करे कि अल्लाह ताला प्रिया कुमारी को भी बाजियाब करे और उस बच्ची का भी मसला हल हो जाए। अब नाज़रीन, हम जिक्र करेंगे कराची में जो पुलिस के हवाले से अहम डेवलपमेंट सामने आई है। सबसे पहले तो मैं जिक्र करूँगा कि हमारे हसास इदारों ने सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली ख़बरें और हालात व वाक़यात को देखते हुए स्पेशली तौर पर कराची में पुलिस अफसरान की, बाला पुलिस अफसरान की, जिसमें एसएसपी, एएसपी और डीएसपी लेवल के अफसरान शामिल हैं, उनकी ट्रांसफ़र पोस्टिंग पर पाबंदी आयद कर दी है। और चूँकि वो तो पाबंदी आयद तो नहीं कर सकते कानूनी तौर पर, लेकिन हसास इदारों के अफसरान की जानिब से आईजी सिंध और वजारत दाखिला को ये पैगाम दिया गया है कि वो उनकी मर्ज़ी के बग़ैर कोई ट्रांसफ़र पोस्टिंग नहीं करेंगे। इसलिए कि हम मुसलसल निशानदेही कर रहे थे सोशल मीडिया के ज़रिए कि पुलिस अफसरान की ट्रांसफ़र पोस्टिंग में जो बंदरबाट हो रही है, जिस तरह से मुबैना तौर पर भारी रकूम दी जा रही है अच्छी अच्छी जगह पोस्टिंग लेने के लिए, जो जहां कमाई के धंधे हैं उनके लिए रकूम दी जा रही है, और माजी में भी ऐसा होता रहा है। यही वजह है कि अमन व अमान कायम होने में जो है वो कभी तक कोई डेवलपमेंट सामने नहीं आई थी। तो सोशल मीडिया पर चलने वाली ख़बरों के बाद डीएसपी, एसएसपी लेवल के जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग थी उन पर फ़िलहाल पाबंदी आयद कर दी। उनसे कहा गया है कि इन पर उस वक्त तक अमल न किया जाए जब तक हसास इदारों को इसकी इत्तला न दी जाए, जब तक वो इंक्वायरियाँ न करने, जब तक उनकी रिपोर्ट मरतब ना हो जाए। कहा यह जा रहा है कि डीआईजी लेवल के लोगों की ट्रांसफ़र पोस्टिंग पर पाबंदी आयद नहीं है, वो चंद रोज़ में कुछ ट्रांसफ़र पोस्टिंग होने जा रही हैं। और फिर बात रहती है एसएचओ लेवल पर, तो एसएचओ लेवल पर भी अभी पाबंदी आयद नहीं है और वहाँ भी ट्रांसफ़र पोस्टिंग अभी तक खुली हुई है। तो होना तो ये चाहिए था कि एसएचओस पर भी जो पाबंदियाँ, जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग थी, उनको भी हसास इदारे के ज़रिए कराई जाती, क्योंकि वो जो एसएचओस लेवल की ट्रांसफ़र पोस्टिंग है, मैं कई मरतबा अपनी वीडियोज़ में अर्ज़ कर चुका हूँ कि एक मखसूस टोला है
40 سے کئی مرتبہ اپنی ویڈیوز میں عرض کر چکا ہوں کہ ایک مخصوص ٹولہ ہے 40 سے 50 تھانے داروں کا، جو پورے کراچی میں اپنی ٹرانسفر پوسٹنگ کرانے میں آسانیاں ہیں ان کے لیے، اس لیے کہ ان کے پاس دولت ہے، انہوں نے انہی ٹرانسفر پوسٹنگ پہ رہ کر، تھانوں پہ رہ کر پیسے کمائے، انہی پیسوں کے ذریعے مبینہ طور پر وہ ٹرانسفر کراتے ہیں، پوسٹنگیں کراتے ہیں۔ 4 مہینے اگر کسی تھانے پر رہتے ہیں، اگر انہیں وہاں کسی وجہ سے ہٹا دیا جاتا ہے تو پھر وہ وہاں سے ہٹ کر پھر پیسوں کے زور پر پھر نیا تھانہ لے لیتے ہیں۔ تو یہ 40 سے 50 جو تھانے دار ہیں، یہی پورے کراچی کو کنٹرول کیے ہوئے تھے۔ اور پھر اس میں سب سے بڑی بات یہ تھی کہ گزشتہ دور اقتدار میں، پاکستان پیپلز پارٹی کے دور اقتدار میں، وزراء اراکین اسمبلی کے ایس ایچ اوز لگائے گئے تھے جو ان کا مبینہ طور پر کچن چلا رہے تھے۔ ان کی بھی ایک بہت بڑی تعداد تھی اور وہ ابھی بھی موجود ہے، اور ابھی بھی وہ لوگ پوری کوششوں میں مشغول ہیں کہ ان کی ٹرانسفر پوسٹنگ کر دی جائے۔ لیکن حالات اس وقت کراچی کے ایسے ہیں کہ اگر وہاں پر کراچی کے تھانوں پر ان کی کارکردگی کے مطابق ایس ایچ اوز کو نہ رکھا گیا، تھانے داروں کو نہ رکھا گیا، تو پھر مزید حالات خراب ہو سکتے ہیں۔ حساس اداروں نے کم از کم حرکت میں آ کر کچھ نہ کچھ تو کراچی کی بہتری کے لیے کچھ سوچا ہے، اور امید ہے کہ جب اس لیول کے ٹرانسفر پوسٹنگ کو روکا گیا ہے اور ان کو جو ہے مشروط کیا گیا ہے ان کی مرضی اور منشا کے مطابق، تو پھر ایس ایچ اوز کی ٹرانسفر پوسٹنگ میں بھی وہ ان کی نظریں ضرور ہوں گی، اور وہ اچھے لوگوں کو سامنے لانے کی پوری کوشش کریں گے۔ اب میں بات کروں گا ایڈیشنل آئی جی کراچی کے لیے جو نام گردش کر رہے تھے، ان میں ایک نام جو انتہائی قابل احترام اور ایک بہت اعلیٰ افسر جن کو پس پست ڈالا ہوا تھا، وہ ہیں شرجیل کھرل۔ شرجیل کھرل نے بلاول بھٹو زرداری صاحب سے بھی ملاقات کی ہے، فریال تالپور صاحب سے بھی ملاقات کی، آصف زرداری سے بھی ان کی ملاقات رہی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی پوسٹنگ کے لیے یہ ملاقاتیں کی ہیں۔ لیکن شرجیل کھرل کا جو خاندان ہے وہ سیاسی خاندان ہے، اس کے چچا ایم پی ہیں، اس کے والد صاحب بھی بہت بڑے دانشور تھے، اور ان کا پورا خاندان کا تعلق جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، اور ان کا جو سیاسی بیک گراؤنڈ ہے ان کی خاندان کے لوگوں کا، وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے منسلک ہے۔ تو وہ اپنے بڑوں کے توسط سے وہاں پہنچے تھے، عیدیں بھی ان سے ملی ہوں گی، اور لا مالا جو کہا جا رہا ہے کہ وہ ایڈیشنل آئی جی کے لیے بھی انہوں نے اپروچ کیا ہوگا۔ تو شرجیل کھرل صاحب جو ہیں وہ اس وقت سب سے مضبوط امیدوار ہیں۔ جب بھی ایڈیشنل آئی جی کے لیے کوئی فیصلہ ہوگا تو شرجیل کھرل کے لیے ضرور سوچا جائے گا، اس لیے کہ شرجیل کھرل کی جو ایک اضافی جو ان میں قابلیت ہے وہ یہ کہ آسٹریلیا سے انہوں نے کرمنالوجی میں پی ایچ ڈی کیا ہے، اور وہ بڑے کامیاب، جس جگہ پر بھی ان کی پوسٹنگ رہی ہے، ایس ایس پی کی حیثیت سے بھی وہ بڑے کامیاب رہے ہیں، اور ڈی آئی جی کی حیثیت سے بھی انہوں نے بڑی اپنی خدمات انجام دی ہیں، تو بڑے کامیاب پولیس افسر سمجھے جاتے ہیں۔ تو امکان یہی ہے کہ انہیں ایڈیشنل آئی جی بنایا جائے گا۔ اس کے علاوہ آج جو سب سے بڑی ایک اہم خبر یہ ہے کہ ایک کراچی کے جو ایس ایچ اوز ہیں جن پر کرپشن کے الزامات ہیں، جو متعدد بار مختلف تھانوں سے مختلف الزامات کے تحت ان کو ہٹایا گیا، ان کے گروپ لیڈرز نے، جس میں 4 افسران شامل تھے، جو میں 40 اور 50 افسران کا ذکر کرتا ہوں، ان کے گروپ لیڈر تھے، انہوں نے آج آئی جی سندھ سے ملاقات کی، ایس ایچ او لیول کے لوگوں نے آئی جی سندھ سے ملاقات کی، اور بڑی قیمتی مبینہ طور پر تحائف ان تمام گروپ کی طرف سے پہنچائے گئے، اور آئی جی صاحب نے اس گروپ کے لیڈروں سے وعدہ کیا ہے کہ ان افسران کو نظر انداز نہیں کیا جائے گا، اور ان کو بھی کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ کیا جائے گا۔ ان کو بالکل تسلی دی گئی ہے۔ ایس ایچ او لیول کے لوگوں کی ملاقات آئی جی سندھ سے، اور پھر بہت قیمتی تحائف کے ساتھ ملاقات، ایک افسوسناک خبر بھی ہے، اور یہ ہمارے اداروں کو ان پر بھی نظر ضرور رکھنا چاہیے۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا ناظرین، کیونکہ آپ کی آرا جو ہے وہ سب سے زیادہ قیمتی ہوتی ہے۔ پاکستان